मुर्शिद आबाद में लखनऊ के अलावा जहाँ पर शिया हुकूमत थी और एक बड़ी हुकूमत थी यहाँ पर, और यहाँ पर इमाम बारगाह भी बहुत बड़ी है, और उसके बारे में अभी हमारे साथ हैं फ़हीम भाई, वो जो यहीं पर म्यूनसिपल काउंसिलर भी हैं यहाँ के, और वो हमें एक्सप्लेन करेंगे कि ये इमाम बारगाह कैसी है और ये इमाम बारगाह की डिटेल्स क्या है। पीछे आपकी एक बिल्डिंग दिख रही है, फ़हीम भाई इस बिल्डिंग के बारे में बताइए क्या है। ये बिल्डिंग नवाबों का एक महल था, इसको आज हज़ारदौरी का नाम हो गया है, इससे पॉपुलर हो गया है नाम, लेकिन इसका नाम बड़ा पैलेस है, बड़ी पैलेस इसको कहा जाता था, और यहाँ पर नवाबिन का दरबार लगा करता था। और ये हुमायूं जो है उन्होंने बनाया, जो नाजिम हुआ करते थे, नवाब बंगाल बड़े उड़ीसा के नवाब, इन्हें उनको नाजिम कहा जाता था, उन्होंने बनाया है। कहाँ कहाँ तक हुकूमत थी ये वाली हुकूमत जो है? बंगाल और पूरा बंगाल, यानी आज हम लोग बांग्लादेश कहते हैं, वो भी इसके बांग्लादेश, और इंडिया का वेस्ट बंगाल जिसे हम कहते हैं, उड़ीसा और बिहार, ये पूरी स्टेट्स मिलाकर एक प्रोविंस था, मुर्शिदाबाद स्टेट जी। और 1757 में जो पहले अपराइजिंग हुई थी, सिराजुद्दौला ने अपराइजिंग की थी, और उसके बाद जो है अनफॉर्चुनेटली वो हार गए, वो शहीद हो गए। फिर उसके बाद ये प्रो ब्रिटिश कॉलोनी बन गई थी, और वहाँ पर यहाँ के नवाबीन थे जो ब्रिटिश के अंडर में थे। और ये जो है ये पैलेस, ये उनके कोर्ट था, कोर्टयार्ड था। और उसके बाद अभी हम लोग यहाँ पर आएंगे तो ये जो है इमाम बारगाह है, जो क्लेम किया जाता है कि वन ऑफ द बिगेस्ट इन द वर्ल्ड है इमाम बारगाह, और एशिया में सबसे बड़ा कहा जाता है, और वन ऑफ द बिगेस्ट इन द वर्ल्ड भी कह सकते हैं। वन ऑफ द बिगेस्ट तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर आने के बाद एक चीज़ हमें समझ में आती है कि एक ज़माना था कि शियों का क्या इक़्तिदार था, क्या क़ुव्वत थी, शियों के पास कितना पावर था। नेचुरल सी बात है, बग़ैर इल्म के ये पॉसिबल नहीं था। एक ज़माने में हमारे पास इल्म था, कुदरत थी, ताकत थी, लेकिन आज हम लोग अपने प्रेजेंट को देखते हैं तो हमें अपने पास्ट से कनेक्ट करने की ज़रूरत है कि हम उतने मजबूत थे, आज इतने मजबूत क्यों नहीं है। आइए इमाम बारगाह पे एक नज़र डालते हैं, और इमाम बारगाह के बारे में हमें फ़हीम भाई एक्सप्लेन करेंगे। आइए फ़हीम भाई। इमाम बारगाह जो देख रहे हैं, इसके बारे में ये कहा जाता है कि जैसे जनाब ने कहा, आगा ने कहा कि एशिया का लार्जेस्ट इमाम बाड़ा, तो आज तक हम लोग यही सुनते हैं कि एशिया का लार्जेस्ट इमाम बाड़ा यही है। इसे भी बनाया था वन ऑफ द नवाब नाजिम जो थे यहाँ के, फिरादुजा, उन्होंने ये अज़ाखाना तामीर करवाया, और बहुत ही ख़ास तरीके से इसको बनाया गया। अंदर एक मदीना है जिसको कहा जाता है अंदर चल के बताइए। इसमें उन्होंने ये इंतज़ाम किया कि करबला मोहल्ला की जो मिट्टी है कब्र इमाम हुसैन सलाम की, वहाँ पर ये उन्होंने ला कर रखा, और मुकम्मल यहाँ आप देखिए कि यहाँ सबसे बड़ी जो खासियत यहाँ की ये है, इतना बड़ा अज़ाखाना उन्हें बनाया है सिर्फ अज़ादारों के लिए नहीं, मतलब जो शिया कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं उनके लिए नहीं, बल्कि इतना बड़ा जो उन्होंने अज़ाखाना बनाया है, इसके दो विंग्स हैं, एक राइट विंग, एक वेस्टर्न विंग, एक ईस्टर्न विंग। यहाँ पर इतने सारे इमारतें हैं, इतने सारे रूम्स हैं जो बाहर से ज़ायरीन आते थे, बाकायदा उनको यहाँ रखा जाता था। नवाबीन की तरफ से उनके लिए खाने का इंतज़ाम होता था, वो अशराए मुहर्रम के दौरान यहाँ रहते थे और बाकायदा अज़ादारी में हिस्सा लेते थे। जो आप बता रहे हैं, और एक दूसरी ख़ास बात आपको बताएं कि दीनी हवाले से उनका जो ख्याल था वो इतना पुख्ता था कि आप देखिए जो ऊपर जो आपको नज़र आ रहा है, अगर आप वीडियो घुमाएं तो देखिए एक जाली नज़र आ रही है आपको, कांच की एक जाली है जी। ये जो ऊपर का कहा जाता है कि जो ऊपर का जो ब्लॉक है ये ख़वातीन के लिए मख्तस था, कि यहाँ पर ख़वातीन आएंगे और फुल पर्दे में रह के वो यहाँ की अज़ादारी, यहाँ की मजलिसें सुनेंगी जी। तो आपने कहा कि करबला की मिट्टी यहाँ पर, करबला से मिट्टी लाई गई है और यहाँ रखी गई है। इसी मदीना जो कहा जाता है अंदर का मदीना यहाँ रखा गया जी। आज इसको नज़दीक से देखते हैं तो ये जो है, अगर आप देख रहे हैं कि इसका गुम्मत जो है अभी थोड़ा सा कलर फेड हो गया है, वगरना ये गुम्मत जो है मदीना की तरह बनाया गया है, ताकि सेंटर में जो है रसूल अल्लाह की ज़ात, रसूल अल्लाह जो हैं वो हमारे लिए सेंट्रल फिगर हैं, और हम आले रसूल से मोहब्बत करते हैं क्योंकि रसूल से मोहब्बत करते हैं। तो सेंटर में रसूल अल्लाह का रोज़ा बनाने की कोशिश की गई है, और वहाँ पर करबला की मिट्टी को लाया गया था। और करबला की उस ज़माने में देखें, आज के ज़माने में करबला से कोई चीज़ लाना आसान है, लेकिन उस ज़माने में ट्रैवलिंग सख्त थी, शिप थी, और बहुत अरसा लगता था करबला पहुँचने, करबला आने में। जैसे हमने दूसरा भी एक वीडियो रिकॉर्ड किया है कि यहाँ करबला से ज़री को भी लाया गया था, और उस ज़माने में करबला और नजफ़ के हौज़े को और करबला और नजफ़ के रोज़ों को भी यहीं के नवाबीन और यहीं के मोमिनीन जो है वो सपोर्ट किया करते थे। आए हम लोग चलते हैं, इमाम ये देखते हैं हम लोग जो फ़हीम भाई बता रहे हैं। इंस्टा पर सब जगह शेयर कर दी लाइव।
تو اگر اطراف میں بھی اگر آپ دیکھیں تو کس کی آپ کو ایک اندازہ ہوگا کہ کتنا اس کے اندر کتنا بڑا ہے یہ اور کتنا اس کے اندر کتنی کیپیسٹی ہے مومنین کو رکھنے کی. اور کافی ہیوج ایک بلڈنگ ہے. السلام علیکم. اللہم صلی فرج. تو یہاں پر یہ پنجہ ہے, یہ پرانے زمانے کا پنجہ ہے جی. اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ کاٹ کی تختی لگی ہوئی ہے جی اسی کے اندر وہ کربلا کی مٹی لا کے یہیں دفن کی گئی تھی. دفن کی گئی تھی تاکہ اس زمانے میں کیونکہ زیارت کرنا سخت تھا لوگوں کے لیے اور لوگوں کے پاس اتنی فائنینشیل کیپیبلٹی بھی نہیں تھی اور ریسورسز بھی نہیں تھا, تو کوشش یہ کی جاتی تھی کہ کربلا سے کوئی تبرکات لائیں, جیسے کربلا کی مٹی ہے یا کربلا کی زری, تاکہ جو مومنین کربلا نہیں پہنچ سکتے, اس زمانے میں بڑا سخت تھا کربلا پہنچنا, تو ان مومنین کے لیے کربلا کی زیارت کا ایک آلٹرنیٹو یہاں پر کریٹ کیا جاتا تھا تاکہ مومنین اپنے تقدس جو ان کے دل میں محبت ہے امام حسین علیہ السلام کے لیے, کربلا کے لیے, اگر وہاں نہیں پہنچ سکتے تو کم سے کم ایسی جگہ پہنچے جہاں امام حسین علیہ السلام کی کوئی نشانی ان کو مل سکے. تو یہ ایک سینٹر میں ایک مدینہ بنایا گیا تھا. اب آئے اور ہم ایک بات آپ جی کو بتاتا چلوں جی کہ بسم اللہ بسم اللہ. جیسے آپ نے تبرکات کے حوالے سے کہا کہ اس زمانے میں بہت مشکل ہوا کرتا تھا اتنے دور سے تبرکات لانا, اور ایک بھی خاص تبرکات جو مرشدآباد کے لیے شرف ہے, جو اس آئرن سیف جو آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں, ایک آئرن سیف آئیے ادھر سے دکھاتا ہوں. جی یہ آئرن سیف ہے اور جی. اس کے اندر ایک قرآن مجید ہے جی اور ہاں, یہ اس کو کہا کھول جاتا کے ایک ہے بار دکھا دیں ہاں ہمارے مومنین کے لیے. جی اس آئرن سیف کو اندر جو قرآن مجید ہے جی. اس کے بارے میں یہ ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے, اور کہ یہ قرآن مجید مولا متقیان امیر المومنین امیر المومنین السلام کے اپنے ہاتھوں سے لکھا ہوا ہے قرآن مجید ہے. جی. اور مومنین میں یہ بھی بتا دوں کہ اس زمانے میں کیونکہ کربلا اور نجف کے روضوں کو یہاں کے نوابین جو ہیں وہ سپورٹ کرتے تھے, اس زمانے میں وہاں کے حالات سخت تھے, یہاں کے حالات مومنین کے اور شیعوں کے مضبوط تھے, تو ارتباط اور ریلیشنز بہت سٹرونگ تھے, اور یہ ممکن ہے کہ وہاں کے روضوں نے یہاں پر گفٹ کے طور پر ان چیزوں کو دیا ہو, جیسے ہم نے دوسرے ویڈیو میں بھی بتایا کہ زری بھی جو ہے وہاں سے لائی گئی ہے. تو اس میں شاید یہ لاک ہے, لیکن یہ لاک کے اندر جو ہے وہ رکھا گیا ہے انشاءاللہ. کوئی اور چیز آپ بتانا اور چاہیں گے؟ یہ کیونکہ یہ یہاں کے منتظمین ہیں تو یہ بسم اللہ آپ کو بتا بتائیے. سکتے ہیں قرآن مجید کے بارے میں زیادہ ڈیٹیل دے جی سکتے ہیں. بسم اللہ بتائیے. یہ اپنا نام بتائیے پہلے. ہمارا نام سید اطہر علی, جی. ہم یہاں کے مجاور ہیں. ماشاءاللہ. اور یہ کلام پاک جو ہے ہمارے مولا مشکل کشا کے ہاتھ کی لکھی ہوئی ہے, خط کوفی, جی. جو حریم کے کھال پہ ہے. اچھا. بالکل. اور تو کم سے کم 4-5 مرتبہ بائنڈنگ ہو چکے ہیں جب سے آیا ہوا یہاں پر, لیکن اس کی خاصیت یہ تھی, ہمارے والد سے بھی یہی سنا کہ اگر اوپر پنے پہ اگر الف پہ سوئی رکھا جائے تو آخری پنے پہ وہی الف ہی آئے. اچھا ماشاءاللہ. یہ مولا کے ہاتھ کی یہ معجزہ ہے. اور اس کلام پاک میں مولا کے مہر بالکل باقاعدہ ان کا سگنیچر ہے. اچھا یہ اس کی خاصیت ہے. ماشاءاللہ. مولا سب کو انشاءاللہ امیر المومنین علیہ السلام کی گلاب کے زیارت. کاٹ کر ریل, جی گلاب کا جو درخت ہوتا ہے جی جی جی, یہ اس زمانے میں کلیکشن کھول کے دکھائیں گے. جی جی یہ ہے گلاب کے کاٹ کے. جی. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری ہسٹری یا خصوصاً شیعوں کی ہسٹری ہندوستان میں کتنی سٹرونگ ہے, اور اہل بیت علیہ السلام سے رابطہ, اہل بیت سے ریلیشن, اہل بیت کی خدمت, اہل بیت کے لیے خود کو قربان کرنا, اہل بیت کے لیے اپنے آپ کو سرو کرنا, اس کے اندر ہماری ہسٹری کتنی پرانی ہے. یہ پنجے کے نشان کے سلسلے میں بھی کچھ آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ جی. یہ صرف یہ بزرگوں تو نے وہی نواب فرید الجاد جنہوں نے بنوایا تھا اس امام باڑے کو, تو انہوں نے یہ کلیکشن کر کے اس زمانے میں یہ تبرک کے لحاظ سے یہ لے گئے, لیکن اس میں بتانا مشکل ہے کہ یہ کن کا ہے. جی ٹھیک ہے. آئیں ہم لوگ آگے چلتے ہیں, امام بارگاہ کی دیکھتے ہیں. شکریہ. آئیے آگے آئیے. جی اور ایک خاص چیز آپ کو دکھاتے ہیں. جی ایک سیکنڈ سے یہاں پر آپ بتائیے نا, انشاءاللہ جب ہم لوگ لائیو ہیں تو جتنا وقت آپ کے پاس ہے دیکھیں کتنا ایک ایمبینس کے حوالے سے چھتیں کتنی اونچی ہیں,
اور اونچی چھتوں کا ایک پازیٹیو ایسپیکٹ جو اسلامک آرکیٹیکچر میں ہوتا ہے کہ جب آپ ایک بڑی چھت کے نیچے رہتے ہیں تو آپ کو اپنے چھوٹے پن کا احساس ہوتا ہے. جب چھوٹی چھت ہوتی ہے تو اس کے اندر آپ کو خود بڑے لگتے ہیں, لیکن جب بڑی چھت ہوتی ہے تو اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو احساس ہوتا ہے کہ میں چھوٹا ہوں, اور وہی خدا کے سامنے جو احساس جو ہے تو وہی اسلامک آرکیٹیکچر کا ایک اثر ہے جو ہم لوگ یہاں پر دیکھتے ہیں. تو جیسا آپ کچھ بتا رہے تھے کہ ایک رائٹ ونگ ہے, ایک لیفٹ ونگ ہے, ایک ایسٹ اور ایک ویسٹ ہے, اور وہ الگ الگ مجلسیں ہوتی تھی. لیڈیز ونگ الگ تھا, لیڈیز الگ جگہ بیٹھتی تھی. جی, اس کے علاوہ کچھ بتا رہے تھے. اور ایک خاص چیز آپ کو دکھا دوں کہ اس زمانے میں الیکٹریسٹی تو نہیں تھا, جی, تو ایک خاص امام بارگاہ کو روشن رکھنے کے لیے ایک خاص طرح کا انتظام تھا. آواز آ رہی ہے, تھوڑا سا آپ نزدیک رکھیں ان کی آواز تھوڑی سی. یہ آپ دیکھیے جو سامنے نظر آ رہا ہے, جی, اس میں کچھ آپ کو نظر آئے گا, ایک چراغ نما چیز ایک کاٹ کے بیمبو میں لگا ہوا ہے. جی, ووڈن بیمبو. مظفر بھائی آپ کو سننا بھی ہے, مظفر بھائی آپ کو سننا بھی ہے, ایکسائٹیڈ. اور یہ اس کو بڑا کریں, بڑا ہو جائے گا. جو یہ جی, نزدیک بولیں. جو چراغ دان ہے, جی, اس میں وہ چراغ جلایا جاتا تھا. جی, اور سامنے نیچے ایک دیکھیے حوض ہے, جی, اور اس میں پانی رکھا جاتا تھا. جی, اور اس کا ریفلیکٹ جب پڑتا تھا یہاں پر, تو اس کے ریفلیکشن سے پورا جو عزاخانہ امام بارگاہ وہ روشن ہوا کرتا تھا. جی. اس طرح کے 4 جو پوائنٹس ہیں یہاں پر بنائے گئے تھے. اچھا, 4 کونے میں, ادھر 1 2 3 4 چاروں کونے میں 4 پوائنٹس. تو چاروں کونے میں لائٹنگز کا انتظام تھا. لائٹنگز کا. ٹھیک ہے, ایک الگ طرح کی انجینئرنگ ہے یہ. اچھا, صحیح بات ہے کہ وہ لائٹس جلے گی اور اس کا پانی پہ ریفلیکشن آئے گا, پانی پہ ریفلیکشن آئے گا تو اس کی وجہ سے وہ روشن جو ہے پورا ہو سکتا ہے. کیونکہ اکثر جو ہے شاید مغرب کے بعد ہی ہوتی ہوں گی مجلسیں, تو اس زمانے میں اپنی خود کی ایک انجینئرنگ تھی. ہاں, ایک بار اگر مظفر بھائی یہاں پر دکھائیں کہ کس طریقے سے یہ ایک سیکشن ہے امام بارگاہ کا, رائٹ. ابھی اس کے بعد اس طرف مسجد بھی ہے. مسجد. ہاں, تو اس کو ہم لوگ ایک بار ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. ڈیٹیلز میں نہیں جائیں گے, لیکن مسجد ہے, اس بات کو ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. تو اس کے اگر سیدھا جا کے بھی کوئی چیز آپ کوئی چیز ایڈ کرنا چاہتے ہیں, جی آئیے. جی, تو یہ بھی جو ہے میرے خیال سے اس طرف دکھائیں. یہ بھی ایک میرے خیال سے کچھ بیان کر سکتے ہیں. یہ جھاڑ فانوس وغیرہ ہے, یہ پورا وقت کے گھر میں یہ ٹوٹی گئی, یہ پورا ایک دم اسی زمانے جھاڑ سے فانوس, لیکن اب باقاعدہ پورا. جو ریمینس ہے وہ باقی رہے گا. ہاں, تو یہ دوبارہ لائٹنگز کا انتظام تھا, رائٹ. جی, فانوس کے ذریعے سے یہ لالا رہتا, اس میں موم بتی لگائی جاتی, اور موم بتی کی روشنی سے یہ پورا امام بارگاہ روشن ہوتا ہے. دیکھیں آپ, یہ ایک فانوس کا ایک سیمپل آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی قسم سے بہت زیادہ جو بھی آپ دیکھیں دیوار میں ہینگنگز ہیں, تقریباً یہ فانوس تھے. ابھی اس زمانے میں اتنے باقی نہیں ہیں, لیکن اس طریقے سے اس کو پورے امام بارگاہ کو لائٹ کیا جاتا تھا. جی, آج یہ فانوس کو مجھے لگتا ہے بلب میں تبدیل کر دیا گیا. محرم میں بس وہ ٹینڈر وغیرہ ہوتا ہے تو اس میں لائٹ کا انتظام ہوتا ہے. جی, صحیح, ایکسٹرا لائٹ. صحیح. تو یہ یہاں پر جو ہے امام بارگاہ ہے, اور امام بارگاہ میں یہاں پر ابھی بھی عزاداری ہوتی ہے. اور جیسے لکھنؤ میں شیعوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, مرشد آباد میں میرے خیال سے ٹوٹل 5-6 ہزار لوگ ہیں مرشد آباد میں. تو آبادی اتنی زیادہ نہیں ہے. کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ یہاں کے بعد پاکستان چلے گئے 1947 کی آزادی کے بعد, اور بہت سی فیملیز جو ہیں دوسری جگہ چلی گئیں. تو یہاں پر مرشد آباد میں ابھی بھی لیکن 5-6 thousand ایک ڈیسنٹ پاپولیشن ہے, اور اس کے اطراف میں بھی کچھ مومنین یہاں موجود ہیں. تو یہ امام بارگاہ ہے, ایک بہت ہی آپ دیکھیں گے ایک سکون کی جگہ ہے. اور میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ ہماری ہسٹری بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہسٹری ہمیں شخصیت دیتی ہے, ہمیں آئیڈینٹی دیتی ہے, اور ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ایک زمانے میں ہم اسٹرانگ تھے. اگر ہم آج محنت کریں گے تو دوبارہ ہم اسٹرانگ بن سکتے ہیں. جی فہیم بھائی, مجاور صاحب کوئی چیز اور ایڈ کرنا چاہیں گے؟ چاند رات سے یہ جو ہے ہمارے علم استادہ ہوتے ہیں یہاں پہ. اچھا, اور یہ بڑی بڑی زری جو ہے, جی, اس وقت جو نواب فرنجا بنوائے تھے, جی, یہ پورا یہاں پر لگایا جاتا ہے. ابھی کہاں ہوتی ہے وہ وہ ذریعہ؟ ہمارے اسٹور ہو جاتا ہے. اچھا, 10 days ہی کھلا رہے 10 days کھلا رہتا ہے. وہ سرکاری رجسٹر کے حساب سے اسٹور ہو جاتا ہے. جی, چاند رات میں نکلتا ہے, اس کے بعد پھر شب بیات کی. جی, تو تازی ہوتے ہیں سر. جی, تازی ہے. اس زمانے کی ہسٹوریکل تازی ہیں جو مومنین آتے ہیں زیارت کرنے کے لیے. جی, آئیے اس طرف کوئی اور خاص چیز ہے یا سملر ایسے ایسے ہی. وہ یہ آپ کا آشو خانہ, مطلب یہ جی,
हिस्सा में वो है वहाँ पर हम बता रहे हैं। मस्जिद के इस साइड तो नहीं जा सकते हैं, हाँ वो हिस्सा हम उस साइड देखा। अच्छा, तो एक बार देख लेते हैं, लेकिन सिर्फ अंदर नहीं जा सकते हैं फिलहाल, क्योंकि आप आ जाए, नज़दीक आ जाए। आप गेट से मस्जिद को देख सकते हैं। जी जी, मैं जूते चप्पल पहनने पहले जी। इधर आ जाइए। इमाम बारगाह से लगा हुआ जो है वो लगी हुई जो मस्जिद है, हम लोग मस्जिद को देखेंगे, क्योंकि ये प्रॉपर्टी इस वक्त सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में है और उनसे इजाज़त लेके ही सब यहाँ पर ज़ियारत या सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो ये मस्जिद अभी फ़िलहाल सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में है, लेकिन अभी मोमिनीन के लिए ओपन ये हिस्सा नहीं है, लेकिन ये एक काफ़ी बड़ी मस्जिद का हिस्सा है जो इस वक्त सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में है। और इंशाअल्लाह मोमिनीन कोशिश कर रहे हैं कि ये भी खुल जाए ताकि मोमिनीन यहाँ पर भी आके नमाज़ पढ़ सकें, उनकी ज़ियारत जो है वो यहाँ पर भी की जा सके। तो देखा आपने काफ़ी बड़ी मस्जिद जो है इस वक्त वहाँ पर अंदर है। और बिल्कुल इसी तरीके से फहीम भाई उस तरफ भी जो है, माज़रत आपका नाम भूल गया, सैयद अतर साहब, तो उस तरफ भी इसी तरीके से एक बड़ी जगह है। जी हाँ, बड़ी जगह, उसको आप पूरा देख सकते हैं। जी, तो वहाँ पर क्या है आप उसको बता सकते हैं? तो वही जो ज़ायरीन हमारे आते हैं मुहर्रम में, जो 10 रोज़ रहते थे यहाँ पे, जी। बंगाल बिहार उड़ीसा से जितने ज़ायरीन आते जी। सब उनके रहने के लिए सही, नवाब जो उनका इंतज़ाम करते थे। अच्छा। आइए इस तरफ। सही। अच्छा, ये अलम भी पुराना है, पुराने ज़माने से है? रिसेंटली अच्छा, ये पूरा बनाया रिसेंटली कह रहे हैं? ये जो है लुबान के लिए है, ये पहले ये पुराना है जी। ये पहले लुबान चलता था। अच्छा, इमाम बाड़े। तो ये एक सेकंड स्पॉट है वही लाइट्स के लिए, कोई इसका नाम है ख़ास? ये पहाड़ बोलते हैं इसको ऐसे, अच्छा, पहाड़ कहते हैं। पहाड़, और सामने में ये रहता है बुर्राक लगाया जाता है। अच्छा बुर्राक की छवि, अच्छा, माने इंसानी शक्ल है हाँ, और वो पूरे घोड़े का जिस्म अच्छा ये लगा रहता है। उसको डेकोरेशन किया जाता है पेपर से, अच्छा हर साल उसको चेंज किया जाता है अच्छा। मुहर्रम में से, उसके बाद फिर उड़ जाता है। तो आप लोग ये देख रहे हैं कितना अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा इमाम बारगाह है और कितनी बड़ी जगह है यहाँ पर। हम लोग जो हैं, खुदा में तौफीक दे के दोबारा हम मोमिनीन ऐसी क़ुव्वत और कुदरत में आए कि ऐसे और इमाम बारगाह बना सकें इंशाअल्लाह। कि हम लोग इमाम के लिए वाकई काम करना चाहते हैं। बड़ा हिंदुस्तान है, बड़े पोटेंशियल्स हैं, तो वाकई हमें बड़ी सोच रख के आगे के लिए सोचना चाहिए इंशाअल्लाह। जी आइए। तो ये सेक्शन जैसा कि बताया गया कि जो ज़ायरीन आते थे और ज़ियारत करने के लिए और यहाँ पर जो है अज़ादारी करने के लिए, तो उनके लिए रहने का इंतज़ाम किया जाता था। और देखिए कितना एक बड़ा सेटअप किया गया था अज़ादारी का एहतमाम करने के लिए। इंशाअल्लाह जिन्होंने भी किया, अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम उनको अज्र अता करें इंशाअल्लाह और उनके दर्जात को बुलंद करें इंशाअल्लाह। और हम सबको तौफीक दे कि हम लोग सब भी खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अज़ादार बन सकें, उनके ज़ाहिर बन सकें और उनके ज़ायरीन की खिदमत कर सकें। और इंशाअल्लाह इस दुनिया और आखिरत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शिफात हम सबको नसीब हो इंशाअल्लाह। रोज़े क़यामत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमारे शाफ़े बने इंशाअल्लाह। और इस दुनिया में उनकी नौकरी खुदा अता करे, जब तक रहें उनकी ग़ुलामी के साथ रहें और इंशाअल्लाह आखिरी दम तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम बन के इस दुनिया में रहें। जगह का नाम, जी, जगह का नाम जो है, हाँ, बड़ा इमाम बाड़ा है। बड़ा इमाम बाड़ा। हाँ, इस जगह का नाम बताइए आप लोग, जगह के बारे में, जगह का नाम क्या है बताइए। ये बड़ा इमाम बाड़ा है मुर्शिदाबाद का। जी, और जिसके बारे में जैसे पहले ही मैंने कहा कि ये एशिया, कहा जाता है कि एशिया में सबसे बड़ा इमाम बारगाह यही है। और ये मुर्शिदाबाद के किला निज़ामत इलाके में नवाब ने था, वो उसी जगह में वाक़ है। जी, शहर मुर्शिदाबाद, डिस्ट्रिक्ट मुर्शिदाबाद में। जी, वेस्ट बंगाल में मुर्शिदाबाद है, वहाँ पर जो है ये सिचुएटेड है। और यहीं पर जो है जो एक टूरिस्ट स्पॉट भी है, यहाँ पर लोग आते हैं। सामने जो आपने देखा जिसे महल बताया गया था, जो पहले ज़माने का कोर्टयार्ड था, उसको एक म्यूज़ियम बना दिया गया है। और वहाँ पे म्यूज़ियम में बहुत सारी चीज़ें हैं पुराने ज़माने की जो लोग आके देखते हैं। और एक बड़ा टूरिस्ट स्पॉट के तौर पर है, यहाँ पर लोग आते हैं वेस्ट बंगाल में और यहाँ पर आके लोग ज़ियारत करते हैं। और यहीं पर जो है मोमिनीन की आबादी भी जो है, बिल्कुल ये किले के बाजू में ही मोमिनीन की आबादी भी है। और जैसे कि मैंने आपसे कहा 1757 में जो एक अपराइजिंग हुई थी, सिराजुद्दौला ने जो की थी, उसका भी इलाका इससे नज़दीक है जहाँ पर वो अपराइजिंग हुई थी। और अनफॉर्चुनेटली वो शहीद हो गए थे, यानी ब्रिटिश ने उनको हरा दिया था।
تو 1757 کی اپرائزنگ ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے یہ نوابین کا دور آیا تھا. شکریہ بہت بہت. اگر کوئی سوال ہے خاص تو آپ پوچھ سکتے ہیں، کوئی سوال اگر کسی کا ہو. ٹھیک ہے، شکریہ بہت بہت. التماس دعا، زندگی رہی تو دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ. خدا حافظ. التماس.